बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं नेहा सालिक और आप देख रहे हैं RNN न्यूज़। सजावल गवर्नमेंट बॉयज़ प्राइमरी स्कूल नंबर 2 दड़ो शहर में ज़ेरे तालीम तालिब इल्म से स्कूल के चपरासी का जिनसी तौर हिरासा करने की कोशिश। वालिदैन की शिकायत को स्कूल हेड ने कोई अहमियत नहीं दी। तफसीलात के मुताबिक दड़ो शहर के गवर्नमेंट बॉयज़ प्राइमरी स्कूल नंबर 2 में ज़ेरे तालीम तलहा मुजीबुर रहमान मेमन के साथ स्कूल के चपरासी रफीक मेमन पिछले कई दिनों से दोस्ती रखने पर ज़ेर बार करता रहा, जिस पर तालिबे इल्म का स्कूल जाने से दिल टूट गया। वालिदैन को शिकायत भी ना कर सका। आखिर मजबूर होकर वालिदैन को बताया। वालिदैन ने स्कूल हेड मास्टर से शिकायत की, जिस पर हेड मास्टर शमसुद्दीन ने बजाय फ़िरैक़ैन को सुनने के अपने चपरासी की तरफदारी करते हुए शिकायत को दफन कर दिया। याद रहे कि तालिब इल्मों के साथ स्कूलों में इस किस्म की गंदगी ज़हनियत के लोगों का सामना करना पड़ता है, जिसकी शिकायत बरवक्त नहीं दर्ज करवाई जा सकती। लेकिन तलहा के मामले में इनके वालिदैन बाशऊर हैं, जिन्होंने इस शिकायत के इजाले के लिए जिम्मेदारी का मुजाहरा किया। वालिदैन ने आला हुकाम से मुतालबा किया है कि इस किस्म की हरकतें दीगर तलबा से भी हुई होंगी, जिसकी शिकायत किसी मसलहत की बना पर मौसूल नहीं हुई होंगी। उन्होंने मुतालबा किया है कि इस मामले की शफाफ तहकीकात कराई जाए और मर्तकब को करार वाक़ई सज़ा दी जाए। हुजरा शाह मकीम के ज़िलाई हेड क्वार्टर पर डिप्टी कमिश्नर ओकाड़ा कैप्टन रिटायर्ड मोहम्मद अली एजाज ने महकमा एजुकेशन पंजाब और पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड के इश्तराक से म्यूनसिपल स्टेडियम में क्रिकेट टूर्नामेंट का इफ्तिताह कर दिया। इस मौके पर चीफ एग्जीक्यूटिव एजुकेशन ऑफिसर अंडरपास भट्टी ने ब्रीफिंग देते हुए बताया कि इस क्रिकेट टूर्नामेंट में सरकारी और प्राइवेट स्कूलों की 11 टीमें शिरकत कर रही हैं। मोहम्मद शमून नज़ीर रिपोर्ट के मुताबिक रेस्क्यू 1122 बूरेवाला के ज़ेरे एहतमाम रोड सेफ्टी और स्मोक के तदारुक के हवाले से एक निजी स्कूल में तकरीब का इनेकाद किया गया। तकरीब का आगाज़ गवर्नमेंट ऑफ पंजाब की हिदायत के मुताबिक तिलावत कुरान पाक, हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात पर दुरूद पाक भेजकर कौमी तराना और कौमी परचम को सलामी देकर किया गया। रेस्क्यू 1122 के कम्युनिटी ने तलबा को माहौलियाती तब्दीलियों से पैदा होने वाले असरात, स्मोक के असबाब, इसके तदारुक और स्मोक से बचने की हिफाजती तदाबीर से आगाह किया। तहसील इंचार्ज रेस्क्यू 1122 अब्दुल जब्बार साहब का असातिज़ा और तलबा से खिताब करते हुए कहना था कि माहौलियाती तब्दीली से निमटने के लिए हर शहरी को इनफरादी तौर पर हिस्सा डालना चाहिए। हर शहरी की ये जिम्मेदारी है कि वो अपने इर्द गिर्द के माहौल को साफ रखे। मजीद रोड सेफ्टी के हवाले से बात करते हुए रेस्क्यू ऑफिसर कंवल शहजादा का मजीद कहना था कि ट्रैफिक कवानीन पर अमल करके हम हादसात में एक वाज़ेह कमी ला सकते हैं। तकरीब के इख्तिताम पर निजी स्कूल के प्रिंसिपल ने रेस्क्यू 1122 की पूरी टीम का शुक्रिया अदा किया और यकीन दहानी करवाई कि स्कूल का हर तालिबे इल्म बताई गई हिदायत पर अमल पैरा होगा। दुनियापुर वकार गुज्जर असिस्टेंट कमिश्नर एतजाज अहमद अंजुम ने अंजुमन ताजिरान और शादी हाल वालों से मीटिंग। इस मौके पर असिस्टेंट कमिश्नर अंजुमन ताजिरान शादी हाल मेम्बरान से गुफ्तगू करते कहा कि SOPs पर अमल लाजमी करें। दुकानदार हजरात ग्राहकों का फासला रखें और मास्क और सैनिटाइजर को भी यकीनी दहानी बनाएं। शादी हाल वालों को भी 1 डिश का पाबंदी करें। दुकानें और शादी हाल को टाइम से खोलने और बंद करने का पाबंदी का लाजमी ख्याल करें। खिलाफ वर्जी करने वाले के खिलाफ कार्रवाई की जाएगी। कहोटा राजा साजिद जंजवा नुमाइंदा RNN। थाना कहोटा के इलाके नारा की डोग बुल्हाड़ में बाअसर अफराद का गरीब शख्स और इसकी बीवी पर बदतरीन तशद्दुद। बुल्हाड़ के रिहायशी मोहम्मद अशरफ वल्द सैयद मोहम्मद ने RNN को बताया कि मोहम्मद अमीन और मोहम्मद शफीक सकना बुल्हाड़ ने मेरी बीवी पर डंडों से बदतरीन तशद्दुद किया। शोर शराबा सुनकर मैं बीवी को छुड़ाने गया तो मोहम्मद शफीक ने मुझ पर वार किया, जबकि मोहम्मद अमीन ने मुझ पर वार कुल्हाड़ी से किया, जो कि मेरे सर में लगा, जिसमें शदीद जख्मी हो गया। मोहम्मद अशरफ ने RNN को मजीद बताया कि बाअसर सियासी शख्सियात सुलह के लिए मुझ पर दबाव डाल रही है। पुलिस थाना कहोटा ने मोहम्मद अशरफ की दरख्वास्त पर ज़ाब्ते की कार्रवाई शुरू कर दी है। रहीम यार खान जान मोहम्मद के मुताबिक
غلط کالیں کرنے والوں کو 6 ماہ قید اور 50,000 روپے تک جرمانے کا ایکٹ پاس۔ ریسکیو 1122 کی جانب سے غلط کالیں کرنے والوں کے خلاف کارروائی۔ ریجنل ایمرجنسی آفیسر بہاولپور ڈویژن ڈاکٹر عبدالستار بابر کی ہدایات اور ڈسٹرکٹ ایمرجنسی آفیسر ڈاکٹر عادل رحمان کے احکامات پر ہیلپ لائن پر کی جانے والی غلط کالز پر قابو پانے کے لیے کنٹرول روم انچارج شہباز نادر نے میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ گزشتہ ماہ ضلعی کنٹرول روم میں ریسکیو 1122 کے اہلکاروں نے 726 کالیں ایسی موصول کی جو کہ صرف غیر سنجیدہ افراد کی طرف سے وقت پاس کرنے کے لیے تھی۔ ریسکیو آفیسران نے مختلف پلیٹ فارم کے ذریعے عوام میں بار بار آگاہی مہم چلائی کہ ریسکیو ہیلپ لائن پر غیر ضروری کالیں نہ کی جائیں۔ ایسی کالز کی بدولت ہیلپ لائن مصروف ہو جانے کے باعث کسی ضرورت مند یا حادثے سے متاثرہ شخص کی کال نہ ملنے کے باعث کسی کی جان بھی جا سکتی ہے۔ ماہانہ رپورٹ جاری کرنے سے سوشل میڈیا، پرنٹ میڈیا اور الیکٹرانک میڈیا کے ذریعے آگاہی پیغامات کے باوجود ریسکیو روزانہ اوسط 24,000 کے قریب غیر سنجیدہ کالیں موصول کرتے ہیں، جو کہ بہت بڑی شرح ہے۔ انہوں نے مزید کہا کہ ہمیں اپنی دینی، اخلاقی اور قانونی ذمہ داری کو نبھانا ہوگا، کیونکہ جس نے ایک انسان کو بچایا اس نے پوری انسانیت کی جان بچائی۔ اس طرح سے جس نے ناحق ایک انسان کی جان لی اس نے پوری انسانیت کی جان لی۔ ایک غلط کال کسی ناحق شخص کی جان بھی لے سکتی ہے۔ بیورو چیف حیدرآباد کلیم اللہ RNN۔ MQM پاکستان کے اراکین قومی صوبائی اسمبلی کا کہنا ہے کہ گلستان سرمست کالج کی اسکیم 2012 میں شروع ہوا تھا، جسے 2015 میں مکمل ہونا تھا، جو اب تک مکمل نہیں ہوا۔ سندھ کے شہری علاقوں کے ساتھ امتیازی سلوک کیا جا رہا ہے۔ حیدرآباد میں میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے ان کا کہنا تھا کہ امتیازی سلوک ان علاقوں میں کیا جا رہا ہے جہاں سے کبھی پیپلز پارٹی نہیں جیتی۔ 2012 اور 2013 میں کراچی، حیدرآباد اور میرپور میں میڈیکل کالج بنانے تھے۔ حیدرآباد کے میڈیکل کالج کے لیے 1 ارب 39 کروڑ روپے مختص کیے گئے۔ سندھ حکومت کے فیصلوں نے سندھ کے شہری علاقوں کو تباہ کر دیا گیا۔ اطلاعات ہے گلستان سرمست میڈیکل کالج SIUT کے حوالے کیا جا رہا ہے۔ اس میڈیکل کالج پر اب تک 90 کروڑ روپے خرچ کیے جا چکے ہیں۔ وزیر اعلیٰ اور صوبائی وزراء وعدے تو کرتے ہیں مگر پورے نہیں کرتے۔ عدالتوں میں آج کل اچھے فیصلے ہو رہے ہیں۔ عدالتوں سے مطالبہ کرتے ہیں کہ عوامی مفادات میں بھی فیصلہ کرے۔ لاہور سمیع اللہ بیورو چیف۔ اساتذہ کے لیے بری خبر۔ ڈائریکٹر کالج کی غفلت، سینکڑوں کالج اساتذہ کی ترقیاں التوا کا شکار۔ سینکڑوں لیکچررز، اسسٹنٹ پروفیسر اور ایسوسی ایٹ پروفیسر کی پروموشن رک گئی۔ DPI کالج نے ڈائریکٹر کالج کو 3 دسمبر تک اساتذہ کو قوائف جمع کرانے کے احکامات جاری کر دیے۔ ڈائریکٹر کالج کی غفلت کے باعث سینکڑوں کالج اساتذہ کی ترقیاں التوا کا شکار ہیں۔ لاہور سمیت پنجاب کے تمام ڈویژن کے ڈائریکٹر کالج کی محکمانہ احکامات پر عمل درآمد میں لاپرواہی کی جا رہی ہے۔ سینکڑوں لیکچررز، اسسٹنٹ پروفیسرز اور ایسوسی ایٹ پروفیسرز کی پروموشن رک گئی ہے۔ ڈائریکٹر کالج کو پروموشن کیس 3 دسمبر تک جمع نہ کرانے پر وارننگ جاری کر دی ہے۔ لاہور سمیع اللہ بیورو چیف۔ گنجان مارکیٹوں کو شہر سے باہر منتقل کرنے کا منصوبہ سست روی کا شکار۔ تفصیلات کے مطابق محکمہ بلدیات نے شہر کی بے حجم مارکیٹوں کو رنگ روڈ کے ساتھ منتقل کرنے کا پلان تیار کر رکھا ہے۔ ٹولٹن مارکیٹ، شاہ عالم مارکیٹ، ہال روڈ مارکیٹ کو رنگ روڈ پر منتقل کرنے کا پلان ٹھپ۔ شہر میں ٹریفک کی روانی کو برقرار رکھنے کے لیے مارکیٹوں کو باہر منتقل کرنے کا پلان بنایا گیا ہے۔ MCL کی جانب سے مارکیٹوں شہر سے باہر منتقل کرنے سے متعلق محکمہ بلدیات کا کوئی جواب نہیں دیا گیا۔ حجم مارکیٹوں کو شہر سے باہر منتقل کرنے کا PC1 بھی تاحال تیار نہیں کیا جا سکا۔ محکمہ بلدیات اور MCL ابھی تک اس پر کوئی پیش رفت نہ دکھا سکے۔